Bismillahirrahmanirrahim. Respected aspirants, respected lawyers, brothers and sisters, Assalamu alaikum. Respected aspirants, आज हम कानून शहादत ऑर्डर का तीसरा लेक्चर देखेंगे और उसका जो आर्टिकल 1 है, बेशक ये एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतना इम्पोर्टेंट ना हो, लेकिन नॉलेज के पॉइंट ऑफ व्यू से और जो है वो प्रैक्टिकली कोर्ट प्रोसीडिंग के हवाले से ये जो आर्टिकल है, शॉर्ट टाइटल, एक्सटेंट, कमेंसमेंट, ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। इसको हम जो है वो आगे चल के जो है वो इसको डिस्कस करेंगे। ठीक है, थोड़ा सा हम डिस्कस कर लेते हैं। जो पहला लेक्चर था उसमें हमने पूरे कानून शहादत ऑर्डर को गो थ्रू किया था, उसकी स्कीम को समझा था, उसके जो मेन प्रिंसिपल्स थे उनको समझा था। और बेसिकली जब तक आप वो लेक्चर नहीं सुनेंगे आपको अगले लेक्चर उतने आपके लिए बेनिफिशियल साबित नहीं होंगे। तो अगर आपने वो सुना है पहले तो ठीक है, वरना आप उसको एक दफ़ा ज़रूर सुनिए। उसके बाद दूसरा लेक्चर जो था वो प्रेम्बल के बारे में था, वो था QSO का ऑब्जेक्ट एंड पर्पस के बारे में। तो हमने उसको डिटेल जो है वो हमने किया था। और आज जो लेक्चर है वो शॉर्ट टाइटल, एक्सटेंट और कमेंसमेंट और आर्टिकल 1 के बारे में है। जो शॉर्ट टाइटल है कानून शहादत ऑर्डर का वो ये है कानून शहादत 1984। अच्छा, हम शॉर्ट टाइटल को भी ना कानून शहादत ऑर्डर बोल जाते हैं। देखिए यहाँ ऑर्डर का वर्ड नहीं है, सिर्फ इतना कह देना ही काफ़ी है, कानून शहादत 1984। अच्छा, अब अगर ये शॉर्ट टाइटल है तो लॉन्ग टाइटल कहाँ दिया हुआ है? जो लास्ट टाइम हमने प्रेम्बल पढ़ी थी तो उसके सबसे ऊपर में देखिए तो लिखा है द कानून शहादत ऑर्डर 1984, प्रेसिडेंट्स ऑर्डर नंबर 10 ऑफ 1984। ये पूरा टाइटल है और ये जो है ये इसका शॉर्ट टाइटल है। क्या? कानून शहादत 1984, ये इसका शॉर्ट टाइटल है। ठीक है, तो लॉन्ग टाइटल और शॉर्ट टाइटल की आपको जो है वो समझ आ गई। उसके बाद नेक्स्ट जो है वो है एक्सटेंट। एक्सटेंट क्या है? देखिए, इट एक्सटेंड टू दी होल ऑफ पाकिस्तान। अब मैं यहीं पे रुकता हूँ। ठीक है, एंड एक्सटेंड टू दी होल ऑफ पाकिस्तान, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान में जब भी कहीं पे भी बात होगी कानून शहादत ऑर्डर की तो ये अंडरस्टूड होगा कि अगर वहाँ पे जो अगली बात है कि जुडिशल प्रोसीडिंग्स हैं और उसको एक कोर्ट या मजिस्ट्रेट कर रहा है और यानी बाकी रिक्वायरमेंट पूरी हो रही हैं, तो फिर ये नहीं देखा जाएगा कि क्या उस जुरिस्डिक्शन में कानून शहादत अप्लाई होता है या नहीं होता। जैसे आम एक्ट के अंदर ये लिखा होता है कि दिस एक्ट विल एक्सटेंड या एप्लीकेबल ओनली इन पंजाब। ठीक है, यहाँ एक्सेप्ट ट्राइबल एरियाज लिखा होता है ना, लेकिन इसमें ऐसे नहीं है। इसमें हर कोर्ट के अंदर जो है जहाँ पे भी पाकिस्तान में कोर्ट है तो वहाँ पे कानून शहादत ऑर्डर जो है वो अप्लाई करेगा, बशर्ते कि नेचर ऑफ प्रोसीडिंग वो हो। जो अगली बात हम देखेंगे कि वो वहाँ पे कानून शहादत ऑर्डर अप्लाई हो सकता हो तो टेरिटोरियल लिमिट्स की बुनियाद पे कोर्ट ये नहीं कह सकती कि कानून शहादत ऑर्डर यहाँ पे अप्लाई नहीं करता। अच्छा, इसकी एक लीगल टर्म है जिसको कहते हैं लेक्स फोरी। इसको कहते हैं लेक्स फोरी। लेक्स फोरी क्या है? Article 1(2) of the QSO states that order will extend to the whole of Pakistan. In fact, QSO is lex fori और उसको कहते हैं लॉ ऑफ द फोरम या कोर्ट। आगे उसकी वजाहत की है क्या? whether a witness is competent or not, whether a certain matter required to be proved by writing or not, whether certain evidence proves a certain fact or not, all these questions will be determined by the court from home relief is sought by applying the QSO regardless of the fact that in which area of Pakistan that court is situated। यानी एविडेंस का अगर क्वेश्चन अराइज हो गया है, ठीक है, और वहाँ पे कानून शहादत ऑर्डर जो है वो वहाँ पे अप्लाई करना चाहिए, तो इस बुनियाद के ऊपर जो है वो कोर्ट जो है वो रिफ्यूज़ नहीं कर सकती कि जी ये मेरी जो टेरिटोरी या मेरी जो जुरिस्डिक्शन है या जो एरिया है यहाँ पे कानून शहादत ऑर्डर अप्लाई नहीं करता। लेक्स फोरी का मतलब ये है कि फोरम मैटर करेगा कि क्या वो जो फोरम है, मसलन आर्बिट्रेशन का फोरम है, तो वहाँ कानून शहादत ऑर्डर नहीं अप्लाई करेगा। लेकिन अगर वो फोरम कोर्ट है, कोई मजिस्ट्रेट है, जज है, तो फिर वहाँ पे
قانون شہادت اپلائی کرے ہی کرے گا. ٹھیک ہے, تو اینی ہاؤ میں جو چیز آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں وہ آپ کو سمجھ آ گئی ہے. اس کے بعد اب اس کا اگلا حصہ ہے, یہ تو ہو گیا نا اپلیکیبلٹی تھی ود رسپیکٹ ٹو ٹیریٹری. اب اگلا جو حصہ ہے وہ ہے اپلیکیبلٹی آف دی کیو ایس او ود رسپیکٹ ٹو دی سبجیکٹ میٹر. کہتا ہے جی it extend to all of the Pakistan and shall apply to all judicial proceeding in or before any court including a court martial or tribunal or other authority exercising judicial or quasi-judicial powers or jurisdiction, but does not apply to proceeding before an arbitrator. Respected aspirants, یہ آپ کے مائنڈ میں کوشچن ہیں جن کے آپ جواب مجھ سے چاہیں گے. What is meant by judicial proceeding? What is meant by court? What is difference between court and tribunal? What is meant by authority exercising judicial or quasi-judicial power or jurisdiction? Why QSO is not applicable to arbitration proceedings? میں آپ کے ان کوشچنس کے جواب دوں گا, لیکن اس سے پہلے میں آپ کو ایک بڑی اہم چیز بتانا چاہتا ہوں. یہ جو پروین ہے, یہ جو میں نے ابھی پڑھی ہے جو ریڈ کلر میں آ رہی ہے, لیٹس کمپیئر اٹ ود دی ریپیل لا. دیکھیے ایویڈنس ایکٹ جو ریپیل تھا اس میں کیا لکھا ہوا تھا, اٹ ایکسٹینڈ ٹو دی ہول آف پاکستان اینڈ اپلائی ٹو آل جوڈیشل پروسیڈنگ ان اور بیفور انکلوڈنگ کورٹ مارشل other than court martial convened under the Army Act, the Naval Discipline Act or that act as modified by Pakistan Navy. یعنی جو پہلے تھا آرٹیکل اس میں سرٹن ملٹری کورٹس کے اوپر جو تھا وہ قانون شہادت آرڈر اپلائی نہیں کر رہا تھا. اسی طرح نیچے جا کے کہتا ہے بٹ ناٹ ٹو ایفیڈیوٹس کے اوپر بھی جو تھا وہ جو تھا قانون شہادت آرڈر جو ہے وہ اپلائی نہیں کر رہا تھا. لیکن اب جو کیو ایس او میں ہے یعنی امینڈ کیا گیا ہے اس کو پڑھیے تو وہ کہتا ہے اٹ ایکسٹینڈ ٹو دی ہول آف پاکستان اینڈ اپلائز ٹو آل جوڈیشل پروسیڈنگ ان اور بفور اینی کورٹ. دیکھیں وہ ورلڈ کا اینی کورٹ انکلوڈنگ کورٹ مارشل اور ٹریبونل. اور اچھا یہاں پہ اب وہ ادھر سے وہ آرمی والے ورڈ نکال کے وہ کہتا ہے اینی کورٹ مارشل, اور ساتھ میں وہ آگے کچھ اور بھی ایڈ کر رہا ہے, اینی ٹریبونل اتھارٹی ایکسرسائزنگ جوڈیشل اور قضائی جوڈیشل پاورز اور جوڈیشن. تو اب یہاں سے میں نے یہ کمپیریزن کیا ہے, یہی تو آبجیکٹو تھا قانون شہادت آرڈر کا, ٹو برنگ دی ایگزسٹنگ لا ان کنفرمیٹی ود دی انجنکشنز آف اسلام ایز لیڈ ڈاؤن بائی ہولی قرآن اینڈ سننا. بھائی یہ کیوں ہو کہ ایک آرمی کورٹ ایک آرمی یا ملٹری لا جو ہے اس کے اوپر جو ہے قانون شہادت آرڈر اپلائی نہیں کرے گا, ایویڈنس ایکٹ اپلائی نہیں کرے گا. دس از دی ریزن کہ اس کو مولڈ کیا گیا اور اب یہ کہا گیا کہ جو بھی پروسیڈنگز ہوں گی چاہے وہ ملٹری کورٹس کی ہوں گی وہاں پہ قانون شہادت آرڈر جو ہے وہ اپلائی کرے گا. تو بتانے کا مقصد یہ تھا کہ ہم نے پریمبل میں جو ایک آبجیکٹو پڑھا تھا کہ جی ٹو برنگ دا ایگزسٹنگ لا ان کنفرمیٹی ود انجنکشن آف اسلام, وہ کیسے لایا گیا ہے. سب سے پہلے تو آرٹیکل 1 کو امینڈ کیا گیا ہے, یہ ملٹری کورٹس کے اوپر بھی اپلائی کیا گیا ہے, اس کے علاوہ یہ ٹریبونلز کے اوپر بھی اپلائی کیا گیا ہے, اور اس کے علاوہ یہ قضائی جوڈیشل وہ پرسن جو اتھارٹیز جوڈیشل اور قضائی جوڈیشل پاورز ایکسرسائز کرتے ہیں اس کے اوپر بھی اس کو کیا کیا گیا ہے, اس کو اپلائی کیا گیا ہے. تو یہ کمپیریزن کرنے کا مطلب یہ تھا کہ آپ کو پتہ چلے. ٹھیک ہے, ہو کہ آپ کو اس چیز کی سمجھ آ گئی. اگر میں اس کا کرکس نکالنا چاہوں تو بھائی اب کیو ایس او اپلائی کرے گا کس کو, کورٹس کے اوپر. کورٹس میں آگے چل کے پڑھیں گے ججز, مجسٹریٹ اور پرسن لیگلی آتھورائز ٹو ٹیک ایویڈنس آن اوتھ, یہ سارے شامل ہوں گے. ملٹری کورٹس بھی ہوں گے وداؤٹ اینی ایکسیپشن, ٹریبونلز بھی ہوں گی, اور اتھارٹی ایکسرسائزنگ جوڈیشل اور قضائی جوڈیشل پاورز اور جوریڈکشن اس کے اوپر بھی کیو ایس او اپلائی کرے گا, اور کسی ایفیڈیوٹ کے اوپر بھی اپلائی کرے گا. جزاک اللہ. اب میں کچھ کوئریز کا جواب دینا چاہتا ہوں. واٹ از مینٹ بائی جوڈیشل پروسیڈنگز, میری بات کے اوپر جو ہے وہ فوکس کیجئے گا جو بات میں کہنے جا رہا ہوں. دیکھیے جوڈیشل پروسیڈنگ کی ایک ڈیفینیشن ہے جو کہ وہ یہ ہے کہ جوڈیشل پروسیڈنگز وہ پروسیڈنگز ہیں جس میں جو کورٹ ہے وہ کیا کرتا ہے, اپنا جوڈیشل مائنڈ اپلائی کرتی ہے کورٹ. ٹھیک ہے, اور جوڈیشل مائنڈ اپنی ڈسکریشن ایکسرسائز کر کے تو اس کا کیا کرتی ہے کورٹ جو ہے وہ ڈیسیژن کرتی ہے کیس کا. ٹھیک ہے, لیکن یہاں پہ جوڈیشل پروسیڈنگ کا مطلب جو ہے
وہ ہے ان دی سینس آف ریکارڈنگ آف ایویڈنس. تو ان دی سینس آف ریکارڈنگ آف ایویڈنس جوڈیشل پروسیڈنگ کا جو مطلب ہے وہ سمپل یہ ہے کہ سچ پروسیڈنگ ویئر ان دا ایویڈنس از بینگ ریکارڈیڈ آن اوتھ, دیٹ از کالڈ جوڈیشل پروسیڈنگ, فل اسٹاپ. ہوپ کہ آپ کو میری بات کی جو ہے وہ سمجھ آ گئی ہے کہ ویسے تو جوڈیشل پروسیڈنگ کی ڈیفینیشن بہت وائڈر ہے, لیکن قانون شہادت کے ریفرنس سے ہم صرف جوڈیشل پروسیڈنگ کی ڈیفینیشن یہ کر سکتے ہیں کہ جس کے اندر جو ہے وہ ایویڈنس جو ہے وہ آن اوتھ جو ہے وہ ریکارڈ کیا جا سکتا ہو. ٹھیک ہے. اچھا, اب اس کی میں اگر آپ کو کوئی جو ہے وہ ایگزامپل دینا چاہوں تو دیکھیے, جو ایک آفیسر جو ہے وہ انویسٹیگیشن کرتا ہے اور ایویڈنس اکٹھا کرتا ہے, کیا اس کو جوڈیشل پروسیڈنگ کہہ سکتے ہیں؟ نہیں. کیوں؟ کیونکہ انویسٹیگیشن آن اوتھ ہوتی ہی نہیں ہے, انویسٹیگیشن میں اسٹیٹمنٹس آن اوتھ ہوتی ہی نہیں ہے, تو لہٰذا ہم کہیں گے وہ نہیں ہے. اسی طرح 164 کا بیان ہے, کیا اس کو جوڈیشل پروسیڈنگ کہہ سکتے ہیں؟ نہیں, کیونکہ اس میں جو کنفیشنل اسٹیٹمنٹ ہے وہ آن اوتھ نہیں لکھی جا رہی. ٹھیک ہے. تو دس از دی ریزن کہ ہم کہیں گے جی کہ وہ پروسیڈنگ جو ہے وہ جوڈیشل پروسیڈنگ جو ہے وہ نہیں ہے. اب میں اس کو پڑھتا ہوں. What is meant by judicial proceeding? Term judicial proceeding is not defined in QSO. However, with reference to the law of evidence, it can be defined as the proceeding wherein the court authority, as discussed under, is legally empowered to take evidence on oath. Hence, the evidence collected and evaluated by the scientist is not subject to the provision of QSO because evidence in said proceeding cannot be legally recorded on oath. An investigation conducted by an investigation officer is not a judicial proceeding because investigation officer is not empowered to take evidence on oath. Similarly, proceedings of recording of statement under section 161 of an accused by the magistrate is not judicial proceeding because magistrate is not empowered to record the statement of an accused on oath. دیکھیے, ویسے تو میرا خیال ہے ایک وٹنس کی اسٹیٹمنٹ آن اوتھ ہوگی 164 میں, کلیئر کر لیں, لیکن کنفیشنل اسٹیٹمنٹ نہیں ہوگی. ٹھیک ہے. اینی ہاؤ, میں نے آپ کو ایک ایگزامپل دینے کی جو ہے وہ کیا ہے وہ کوشش کیا ہے. اچھا, اس کے بعد یہ ہے واٹ از مینٹ بائی کورٹ. یہ آگے ہمارے آگے ڈیفینیشن بھی آنے والی ہے, ہم اس کو پڑھیں گے. تو وہ کہتا ہے آرٹیکل 2A اسٹیٹ دیٹ ٹرم کورٹ انکلوڈز آل ججز اینڈ مجسٹریٹس اینڈ آل پرسنز ایکسیپٹ آربیٹریٹرز لیگلی آتھورائزڈ ٹو ٹیک ایویڈنس. تو اس کا کیا مطلب ہوا کہ مجسٹریٹ بھی کورٹ کی ڈیفینیشن میں آئیں گے, ججز بھی آئیں گے, اور وہ لوگ جو آن اوتھ ایویڈنس لکھنے کا اختیار رکھتے ہوں گے ان کو بھی کس کی ڈیفینیشن میں لے کے آئیں گے ہم لوگ, کس کی ڈیفینیشن میں لے کے آئیں گے, کورٹ کی ڈیفینیشن میں لے کے آئیں گے. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ ایک کمیشن جو کورٹ اپوائنٹ کرتی ہے اور وہ موقع پہ جا کے موقع ملا تو اس کے پاس یہ اختیار ہوتا ہے آن اوتھ ایویڈنس لکھ سکے, تو اس صورت میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ کمیشن بھی جو ہے وہ قانون شہادت آرڈر کی سینس میں ایک کیا ہے وہ کورٹ ہے. ٹھیک ہے. اینی ہاؤ, اب ہم آگے چلتے ہیں. واٹ از مینٹ بائی دی ٹرم ٹریبونل. اچھا, ٹریبونل کیا ہے؟ ٹھیک ہے. ٹریبونل اور کورٹ میں کیا ڈفرینس ہے؟ بیسیکلی ٹریبونل جو ہے وہ ایک وائڈر ٹرم ہے. ٹھیک ہے. اچھا, اب قانون شہادت آرڈر کے یہ آرٹیکل 1 میں جو ٹریبونل کا ورڈ لکھا ہے, ایک تو اس سینس میں لکھا ہے کہ ٹریبونل جو ہے وہ کیا کرے گا کہ جب وہ آن اوتھ ایویڈنس ریکارڈ کر رہا ہوگا تو اس صورت میں کیو ایس او کیا کرے گا, اپلائی کرے گا. یعنی اگر ٹریبونل اپنی ایک ایڈمنسٹریٹو پاور ایکسرسائز کر رہا ہے جس میں ایویڈنس آن اوتھ نہیں ریکارڈ ہو رہی, تو پھر ہم کہہ سکتے ہیں وہاں قانون شہادت آرڈر کے اپلائی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے. لیکن ایک کورٹ میں اور ایک ٹریبونل میں کیا فرق ہے؟ دیکھیے, جو کورٹ ہے اس کی ڈیسیژن جو ہوتی ہے وہ بائنڈنگ ہوتی ہے, فائنل ہوتی ہے, لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ ٹریبونل کے میٹر میں بھی ہر بار جو ہے وہ ڈیسیژن جو ہے وہ فائنل ہی ہو. اس کی ریزن یہ ہوتی ہے کہ سب ٹائم ٹریبونل جو ہے وہ ایڈمنسٹریٹو طور پہ کوئی انکوائری وغیرہ کر رہا ہوتا ہے اور وہ اس نے پٹ اپ کرنی ہوتی ہے کمپیٹنٹ اتھارٹی کے روبرو. تو دیٹ از وائی ٹریبونل جو ہے وہ ایک جو ہے وہ ایک اس طرح کی ٹرم ہے کہ جس میں اگر تو ٹریبونل کی ڈیسیژن بھی جو وہ کرنے جا رہی ہے وہ فائنل ہے تو اس کے ساتھ وہ آن اوتھ بھی اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کر سکتا ہے, تو پھر تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں بات کہ وہ ٹریبونل جو ہے وہ اس کے اوپر کیو ایس او جو ہے وہ اپلائی کرے گا. لیکن ادروائز اگر کوئی ایک کنڈیشن ان میں سے مس ہے کہ مثلا اس کی ڈیسیژن یعنی وہ آن اوتھ ایویڈنس نہیں لینے جا رہا, کی پوائنٹ یہی ہے, تو اس صورت میں ہم یہ کہیں گے کہ
जो है वो कानून शहादत ऑर्डर उसके ऊपर जो है वो अप्लाई, थोड़ा सा पढ़ते हैं तो क्लियर हो जाएगा। दो आर्टिकल 1 टू मेक द एप्लीकेबिलिटी ऑफ QSO मैंडेटरी टू द प्रोसीडिंग ऑफ अ ट्रिब्यूनल, येट द टर्म ट्रिब्यूनल हैज नॉट बीन डिफाइंड इन QSO, it has been held by the superior court that every court is a tribunal, but every tribunal may not be necessarily a court. The reason for the same is that decision of a court is always final and binding on the parties, but it may not be always in case of a tribunal. The QSO will apply to the proceeding of a tribunal when decision of that tribunal will amount to be final and binding upon the parties, or when tribunal has been legally authorized to take evidence. Here are some examples of the ट्रिब्यूनल: सर्विस ट्रिब्यूनल, सुनते रहते हैं, इंश्योरेंस ट्रिब्यूनल, रेंट ट्रिब्यूनल, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ट्रिब्यूनल, एनवायर प्रोटेक्शन ट्रिब्यूनल, इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स। तो ये देखें, ये सारी जो है वो क्या कहते हैं कि चूंकि ये ऑन ओथ एविडेंस लेते हैं और इनकी डिसीजंस भी फाइनल होती हैं उनकी हद तक, ठीक है, दैट इज़ वाई उनको क्या कहा जाएगा, ट्रिब्यूनल, और कहेंगे QSO जो है वो अप्लाई करेगा। रिस्पेक्टेड लॉयर्स, फ्रॉम प्रैक्टिस पॉइंट ऑफ व्यू आर्टिकल 1 इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। देखिए ना कि मसलन एक केस गया सुप्रीम कोर्ट तक, तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई ये जो डिसीजन थी, ये डिसीजन थी किसकी, सर्विस ट्रिब्यूनल की। तो आर्टिकल 1 के तहत जो है वो पूरा QSO अप्लाई कर गया सर्विस ट्रिब्यूनल पे। तो अगर पूरा QSO ट्रिब्यूनल पे कर गया तो सर्विस ट्रिब्यूनल ने तो एविडेंस ऑन ओथ रिकॉर्ड किया ही नहीं, QSO की प्रोविजन को फॉलो ही नहीं किया, उसके मुताबिक एविडेंस नहीं लिखा, क्रॉस नहीं हुआ, इंक्वायरी यानी वो बाकी लवाजमात पूरे नहीं हुए, तो लिहाजा वो सारी प्रोसीडिंग जो है उसको क्या किया जाता है, नल एंड वॉइड डिक्लेयर किया जाता है। तो दिस इज रीजन कि आर्टिकल 1 इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, कि आपने आर्टिकल 1 से सबसे पहले चीज़ को उठाना है कि क्या इस पर QSO अप्लाई करता भी है इस प्रोसीडिंग के ऊपर या नहीं करता। अच्छा, उसके बाद ये है अथॉरिटी एक्सरसाइजिंग जुडिशियल और क्वासी जुडिशियल पावर्स। इससे क्या मुराद है, देखिए मेरी बात के ऊपर फोकस कीजिए कि जो जुडिशियल डिसीजन होते हैं ना, जुडिशियल पावर होती है, दैट इज ऑलवेज सब्जेक्ट टू स्ट्रिक्ट रूल्स ऑफ लॉ ना, कि उसके पीछे कोई ना कोई, लेकिन सम टाइम ये होता है कि किसी को ओपन हैंड दिया जाता है, डिस्क्रिशनरी पावर होती है किसी की कोई चीज़ जो है वो डिसाइड करने की ना, तो उसको हम उस सूरत में किस में ले आते हैं कि उसके ऊपर स्ट्रिक्टो सेंस जो है वो लॉ जो है उस अथॉरिटी के ऊपर जो है वो अप्लाई नहीं कर रहा होता, ठीक है। जैसा कि हमारा जो है वो स्टेट जो है उसके 3 ऑर्गन्स हैं कि एक कौन सा है, एग्जेक्टिव, एक जुडिशरी और एक लेजिस्लेशन, ठीक है। तो एग्जेक्टिव जो पावर्स एक्सरसाइज करती है वो पावर्स जो हैं वो एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स हैं, वो जुडिशियल पावर्स नहीं है। लेकिन अगर उनके अंदर एविडेंस ऑन ओथ लिया जा रहा है तो अब जो QSO में अमेंडमेंट की गई है उसके तहत अगर एविडेंस ऑन ओथ लिया जा रहा है तो बेशक वो एडमिनिस्ट्रेटिव, वो जुडिशियल या क्वासी जुडिशियल पावर्स हैं, वो अथॉरिटी की तरफ से एक्सरसाइज किए जा रही हैं, उसमें भी एविडेंस का ऑन ओथ आना जो है वो बहुत ज़रूरी है। इसके बारे में मैं आपको कुछ एग्जांपल्स भी दूंगा और फिर इन अथॉरिटीज़ की भी एग्जांपल दूंगा, वो कौन कौन सी जो है वो हो सकती हैं। लेट्स सी, इसको देखते हैं ज़रा। देखिए व्हाट इज, अच्छा जी, अथॉरिटी मीन्स एन executive administrative body other than a court or judge when a power or jurisdiction is to be exercised by an authority subject to some strict rules of procedure. That power is called judicial power. However, when that power is discretionary, not specified by some law, and is to be exercised subject to principle of natural justice, that power is called quasi judicial power or jurisdiction. Quasi judicial mean court like. Quasi judicial power refer to the power exercised by an administrative or executive officials organized that is similar to the court. For example, when chief minister appointed a candidate having merit number 2 by ignoring the candidates having merit number 1 without mentioning any reason, it was held that authority has not exercised its judicial power in accordance with the
law. Following are example. یہ میں نے ایک یعنی وہ قضائی جوڈیشل پاور کی جو ہے وہ آپ کو ایک مثال دی ہے یہ والی کہ ہے وہ ایگزیکٹو کا تھا لیکن اس نے اپنا مائنڈ اس کے اوپر اپلائی نہیں کیا. اب اگر یہ میٹر ڈسپیوٹ جو ہے لیٹر آن جو ہے وہ ٹیک اپ ہوتا ہے کہیں پہ تو پھر اس میں جو ایویڈنس جو ہے وہ آن اوتھ لکھا جائے گا اور اس پہ کیو ایس او بھی کیا ہوگا اپلائی ہوگا. اینی ہاؤ فار ایگزامپل فالوئنگ آر دا اتھارٹیز exercising judicial or quasi judicial powers. ٹھیک ہے, that is Deputy Commissioner Office, Human Rights Commission, Election Commission, Local Commission appointed by the court for recording of appointing authority conducting a departmental inquiry against the employee, FBR conducting inquiry against the taxpayer, HEC, Public Service Commission. یہ سارے کے سارے کیا ہیں, کون سی اتھارٹیز ہیں؟ یہ اتھارٹیز ہیں exercising judicial or quasi judicial powers. تو ہوپ کہ آپ کو اس کی بھی سمجھ آ گئی. اچھا, اب یہ بات ہے کہ وائی کیو ایس او از ناٹ اپلیکیبل ٹو پروسیڈنگس وائی کیو ایس او ناٹ اپلیکیبل ٹو آربیٹریشن پروسیڈنگس. اس کی دو ریزنس ہیں. ایک تو یہ ہے کہ کیو ایس او از اے ٹیکنیکل سبجیکٹ, ٹھیک ہے, ٹیکنیکلٹیز ہیں اس کے اندر. تو اگر کیو ایس او کو آربیٹریشن کے اوپر اپلائی کر دیا جاتا تو کوئی اپنی کانسینٹ ہی نہ دیتا کہ جی آربیٹریشن کی پروسیڈنگ کروانی ہے. تو ایک ریزن تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آربیٹریشن کے علاوہ جو کورٹ پروسیڈنگ ہوتی ہیں ان کی ڈیریویٹو فورس جو ہے وہ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان ہے, لہٰذا اس کو تو بائی پاس نہیں کیا جا سکتا. دیٹ ول ریمین. جبکہ جو آربیٹریشن کی پروسیڈنگز ہیں وہ ایک پنچایت ٹائپ ہے, وہاں پہ کچھ بھی بات ہو سکتی ہے, ٹھیک ہے. تو دس از دی ریزن کہ آربیٹریشن پروسیڈنگ کے اوپر قانون شہادت آرڈر جو ہے وہ اپلائی نہیں کرتا. میں اس کو پڑھوں گا تو چیز کلیئر ہو جائے گی. The provision of the QSO are not applicable to the proceeding of an arbitrator. There are two reasons for non-applicability of QSO to the arbitration proceedings. First reason is to give more room to the parties to settle their dispute amicably out of the court. Otherwise, people might avoid to resolve their controversy through arbitrator because of technicality and strict applicability of the QSO. Second reason is that a court or tribunal exercising judicial power of state derived from Article 175 of the Constitution, whereas an arbitrator is appointed by parties and not by the state. Though arbitrators are not bound by technical rules of evidence, yet they are bound to follow the principle of natural justice. In other words, a rule of the court in violation of the principle of natural justice will be set aside by the apex court. ٹھیک ہے, آربیٹریٹر نے کہ پروسیڈنگ کے اوپر کیو ایس او اپلائی نہیں کرتا, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ وہ آربیٹریری ڈیسیژنس دینا سٹارٹ کر دے. پرنسپل آف نیچرل جسٹس پھر بھی وہاں پہ کیا کریں گے, اپلائی کریں گے. اب آ جائیں جی اپلیکیبلٹی آف دا قانون شہادت آرڈر ٹو فیملی میٹر, ویری امپورٹنٹ. اور اس کے اوپر میں آپ کا کانسیپٹ جو ہے, بہت سارے لائرس کا کانسیپٹ اس کے اوپر جو ہے وہ کلیئر نہیں ہے, میں اس کو جو ہے وہ کلیئر کرنا چاہتا ہوں. لوگ جو ہے وہ صرف اس حد تک بات کرتے ہیں کہ جی قانون شہادت آرڈر اینڈ سی پی سی از ناٹ اپلیکیبل ٹو دی فیملی میٹرز, بس. لیکن وہ آگے نہیں سمجھتے کہ اس کے آگے کیا ہے اور اس کے پیچھے ریشنل کیا ہے, اس کو نہیں سمجھتے. جیسے کہ آتا ہے لا تقربوا الصلاۃ, کہ نماز کے قریب نہ جاؤ. تو اب آگے جب آپ نشے کی حالت میں ہوں, اگر اس کو نہیں ساتھ پڑھیں گے تو اس کا میننگ جو ہے وہ چینج ہو جائے گا. تو اسی طرح یہاں پہ بھی یہ پورا کانسیپٹ نہیں ہے کہ جی جو کیو ایس او ہے اور جو سی پی سی ہے وہ جو ہے وہ اپلائی نہیں کرے گی فیملی میٹرز کے اوپر. دیکھیے, اب میں کانسیپٹ کو کلیئر کرنے لگا ہوں. یہ بات تو ٹھیک ہے کہ فیملی کورٹ ایکٹ کے اندر ایک پروویژن میں لکھا ہوا ہے کہ جی کیو ایس اور سی پی سی جو ہے وہ فیملی میٹرز کے اوپر اپلائی نہیں کرے گی, ٹھیک ہے. اس حد تک میں جسٹیفائی کر دیتا ہوں کہ جی اس حد تک یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ اگر فیملی کورٹ ایکٹ کے اندر ایک بات لکھی ہوئی ہے کہ جی جواب دعویٰ 15 دنوں میں آئے گا, سی پی سی میں کیو ایس فیملی کورٹ ایکٹ میں لکھا ہے, تو اب جج صاحب یہ نہیں کہہ سکتے کہ بھائی میں سی پی سی اپلائی کروں گا اور میں تو 30 دن میں جواب دعویٰ لوں گا, کیونکہ اس میں 30 دن کا لکھا ہے. کیوں؟ کیونکہ فیملی کورٹ ایکٹ کی اپنی ایک پروویژن جو ہے وہ موجود ہے. اب نہ کیو ایس او کی کوئی پروویژن اپلائی کرے گی, نہ جو ہے وہ سی پی سی کی کوئی پروویژن اپلائی کرے گی. اسی طرح فیملی کورٹ ایکٹ کے اندر
एविडेंस लेने का अपना एक तरीक़ेकार लिखा हुआ है कि किस तरह से कोर्ट उससे एफिडेविट लेगी। तो अब उस हद तक क्यूएसओ की वो प्रोविजंस जो कि एग्जामिनेशन इन चीफ एटसेट्रा से डील करती हैं, वो अब अप्लाई नहीं करेंगी उस फैमिली मैटर के ऊपर। यहाँ तक आपको मेरी बात की जो है वो होप कि आपको जो है वो समझ आ गई है। लेकिन जहाँ पर फैमिली कोर्ट आज खुद खामोश है, वहाँ पे ये प्रिंसिपल गलत है कि जी क्यूएसओ और जो है वो सीपीसी अप्लाई नहीं करेगा। बिल्कुल गलत है। देखिए, मकसद ये था एक फैमिली कोर्ट को क्यूएसओ और सीपीसी आज़ाद करने का कि फैमिली मैटर है ना, उसने एक्सपीडिशियसली डिसाइड होना है। तो ये ना हो कि फैमिली कोर्ट उलझनों में पड़ जाए कि जी ये फलां जो है क्यूएसओ या सीपीसी की फलां रिक्वायरमेंट पूरी नहीं हुई, ये वो। तो फैमिली कोर्ट को एक ओपन हैंड देते हैं कि जी आप ये ना देखें कि जी क्यूएसओ में क्या टर्म एंड कंडीशन लिखी है, आप सबसे पहले फैमिली लॉ को देखें और उसके मुताबिक फैसला करें। अब क्यूरी ये है कि जहाँ पे फैमिली लॉ भी खामोश है, वहाँ क्या होगा? क्या वहाँ पे फिर फैमिली कोर्ट अपनी मर्जी करेगी? नहीं। स्टिल फैमिली कोर्ट ने क्या करना है कि बारो करना है प्रिंसिपल किससे? सीपीसी से या क्यूएसओ से, और उसको अप्लाई करना है उस फैमिली मैटर में। बेशक कोर्ट जो है वो उसकी सीपीसी या क्यूएसओ की प्रोविजन का हवाला ना दे स्पेसिफिकली, लेकिन प्रिंसिपल वहीं से बारो करना है और फिर उसको क्या करना है? अप्लाई करना है। तो मैं अपनी बात को ख़त्म करता हूँ। जनरल रूल ये है कि क्यूएसओ जो है वो फैमिली मैटर के ऊपर अप्लाई नहीं करता, लेकिन एक्सेप्शन ये है कि जहाँ पे फैमिली कोर्ट इटसेल्फ खामोश है, वहाँ पे कोर्ट जो है वो बाय एनोलॉजी जो है एक प्रिंसिपल को बारो करते हुए अप्लाई कर सकती है। अब मैं आपको बताता हूँ, यकीन जानिए फैमिली कोर्ट हर दूसरा ऑर्डर जो है वो सीपीसी या क्यूएसओ के तहत कर रही होती है। देखिए, मैं अब आपको बताता हूँ, एक दावे को ही ले लीजिए। कोर्ट दावा बवजह वापसी खारिज करती है फैमिली कोर्ट। फैमिली कोर्ट एक्ट में तो कोई प्रोविजन नहीं है। इसका मतलब क्या है कि फैमिली कोर्ट एक्ट में प्रोविजन नहीं थी, तो क्या किया कोर्ट ने कि बारो किया प्रिंसिपल सीपीसी से और उसको क्या किया? अप्लाई किया। इसी तरह कोर्ट क्रॉस एग्जामिनेशन रिकॉर्ड कर रही होती है, तो वहाँ पे क्या है? कोर्ट क्यूएसओ को फॉलो कर रही होती है। उसकी रीज़न क्या है? उसकी रीज़न ये है कि फैमिली कोर्ट इटसेल्फ खामोश है, लेकिन जो है वो क्या कहते हैं, फिर प्रिंसिपल बारो किया है किससे? कानून शहादत ऑर्डर से। हाँ, कोर्ट 17(3) लगा रही होती है। अब सीपीसी तो अप्लाई नहीं करती, लेकिन इनडायरेक्टली कोर्ट जो है वो क्या कर रही होती है? फैमिली कोर्ट वो 17(3) लगा रही होती है। अलबत्ता फैमिली कोर्ट जो है वो 7(11) नहीं लगा सकती। क्यों? क्योंकि फैमिली कोर्ट के अपना उसके रूल्स में लिखा है, उसका रूल 5 है शायद, जिसके तहत कोर्ट जो है वो प्लेंट को क्या कर सकती है? रिजेक्ट कर सकती है। उसका रूल 4 है और रूल 5 है फैमिली रूल्स का, जो कहता है कि प्लेंट रिटर्न कर सकती है। तो चूंकि अब एक स्पेसिफिक प्रोविजन आ गई है, तो लिहाजा अब सीपीसी जो है वो उसकी तरफ जो है वो कतई नहीं देखा जाएगा। तो होप कि मैं जो चीज़ आपको बताना चाह रहा था वो आपको जो है वो समझ आ गई। अब लास्ट चीज़ जो है वो है कमेंसमेंट। इट शैल कम इनटू फोर्स एट वंस। और इसके बारे में मैं आपको ये बता दूं, वैसे तो कानून शहादत ऑर्डर में ये लिखा है समवेयर कि ये प्रोस्पेक्टिवली अप्लाई, रेट्रोस्पेक्टिवली अप्लाई करेगा, लेकिन रियलिटी या जो प्रेसिडेंट्स है वो ये है कि ये प्रोस्पेक्टिवली अप्लाई करेगा, ये रेट्रोस्पेक्टिवली अप्लाई नहीं करेगा। उसकी मिसाल मैं आपको देता हूँ। उसकी मिसाल ये है कि एक एग्रीमेंट टू सेल जो है वो उसके लिए 2 मार्जिनल विटनेसेस का होना ज़रूरी है, ठीक है। लेकिन अगर वो एग्रीमेंट टू सेल जो है वो 1984 से यानी कानून शहादत ऑर्डर आने से पहले आया है और उसमें सिर्फ एक ही गवाह है, तो अब इस बुनियाद पे उस बंदे का दावा या कोर्ट उसका एविडेंस रिजेक्ट नहीं कर देगी कि इसमें 2 विटनेसेस नहीं है। क्यों? क्योंकि कानून शहादत ऑर्डर जो है वो रेट्रोस्पेक्टिवली अप्लाई नहीं होना, बल्कि उसने प्रोस्पेक्टिवली अप्लाई करना है। मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। कानून शहादत ऑर्डर केम इनटू फोर्स एट वंस, बट एज पर रूल ऑफ आवर इंटरप्रिटेशन इट हैज़ नो रेट्रोस्पेक्टिव effect when an agreement to sell was not attested by
TW2 margin of witness in compliance with Ratna, it was held that agreement to sell was executed on 16/11/1981, whereas Kanun Shahadat order came into force 26. So, being a past and closed transaction, said agreement was excluded from the applicability of the Kanun Shahadat order 1984. जज़ाकल्लाह। लेक्चर आर्टिकल 1 का लेकिन लंबा हो गया, नॉलेज शेयर किया है। प्लीज़ आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा, मुझे ज़रूर बताइएगा, मुझे अपनी दुआओं में याद रखना आपने। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।